वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं कि 18वीं तरमीम पार्लियामेंट के मौजूदा इजलास में मंजूर होगी या नहीं। मेरे साथ स्टूडियो में खालिद रांझा साहब मौजूद हैं। रांझा साहब, अभी आपने ज़फ़र इकबाल झगड़ा साहब की बात सुनी और हमें PMLN का एक मौक़िफ़ हमारे सामने आया जिसमें यह है कि 18वीं तरमीम की मंजूरी तो हो जानी चाहिए, जो बाकी चीज़ें हैं दे कैन टेक इट्स टाइम। इसमें देयर आर नो टू थॉट्स अबाउट इट। तो आप इस पर क्या कहेंगे? मैं समझता हूँ कि ये पीस मिल तरमीम कभी नहीं हो पाएंगी जी। अगर हम पैच वर्क करेंगे तो माजी में भी पैच वर्क करते हैं और पैच वर्क करते हैं हम हमेशा किसी फर्द के ज़ाती मफाद के लिए जी। अगर अब इसको आप पैच वर्क करेंगे तो इट विल नॉट बी रीविजिटिंग बाय द पार्लियामेंट जी एट द कॉन्स्टिट्यूशन। जी ये इट बी पैच वर्क फॉर सेल्फ कन्वीनियंस। जैसे बड़ी बात की झगड़ा साहब ने COD की, जी देखिए उससे कितना पीछे हट गए हैं। जी। वो इंसिस्ट करते थे कि कोई जज नहीं होगा प्रिजाइडिंग ऑफिसर ऑफ द कमेटी जिसने कभी भी ओथ ली हुई हो। जी। तो अब क्या हमने कहा नहीं, इसमें हालात ऐसे हैं, वजह ये है उससे रेस्टोरेशन के लिए भी इन्होंने मेन रोल अदा किया। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि अगर तो या तो हम COD की जान छोड़ दें जी जी और इसको एज विद पोलिटिकल विजडम पार्लियामेंट बैठ के देखे कि हमने किस दौर में किस ज़ाती मफाद के लिए इस आइन को तरमीम किया और वो जितने डेंट डाले गए हैं माजी में हम उनको निकाल के और इसको एक ही उसी प्योर फॉर्म में नाफज कर दें जैसे ये 73 में नाफज हुआ था। जी जी। तो इशू क्या है? इशू ये है कि जब भी इलेक्शन प्रोसेस आया है हमने आवाम को ये कहा है देखे हम आएंगे तो हम 73 का आइन बहाल करेंगे जी, और वो कोई बहाल अभी तक नहीं हो पाया। अगर वो बहाल करना है तो फिर आइडेंटिफाई कि इस 73 के आइन में कौन कौन सी तरमीम, फॉरगेट 8th अमेंडमेंट, फॉरगेट 7th अमेंडमेंट, फॉरगेट 17th अमेंडमेंट, इसमें कहाँ कहाँ तरमीम आई थी और कौन कौन सी तरमीम। मैं तो ये क्लेम करता हूँ, गलत बड़ी बात होगी शायद, आई एम ओवर स्टेटिंग, मैं समझता हूँ कोई भी तरमीम हमने आइन में नहीं की जिसमें किसी का ज़ाती मफाद पिन्हा ना हो। तो अगर आप इसको देखते हैं फ्रॉम क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू फ्रॉम द नेशनल इंटरेस्ट तो आइडेंटिफाई 1 2 3 4 5 6 ये एरियाज हैं जहाँ पे हमने इस पे पत्थर मार के डेंट डाला हुआ है। लेट्स पुल द डेंट्स आउट। जी। एक वो तरीका यहाँ पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी PMLN के यहाँ पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी PML के रहनुमा जनाब हामिद नासिर चट्टा साहब। अस्सलाम वालेकुम चट्टा साहब। जी वालेकुम सलाम जी। जी चट्टा साहब, मेरे साथ खालिद रांझा साहब स्टूडियो में मौजूद है। आपने अभी इनकी भी बात सुनी। हमने अभी ज़फ़र इकबाल झगड़ा साहब से PMLN का मौक़िफ़ लिया तो उनका कहना था कि 18वीं तरमीम को एनीवे पास कर देना चाहिए और बाकी चीज़ों के लिए ये बाकी चीज़ें इसके रास्ते में रुकावट नहीं बननी चाहिए। तो चट्टा साहब, आपका क्या व्यू है कि 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन रिस्टोर क्या हो सकता है अभी मार्च में कि नहीं? देखिए, ये रिस्टोर होने की बात तो देखिए ना, वो तो एक डिफिकल्ट टू प्रिडिक्ट। जी जी। लेकिन ये बात कहना कि जो कंटेंशियस इश्यूज हैं उनको हम छोड़ देते हैं जी और जो नॉन कंट्रोवर्शियल इश्यूज हैं उनके ऊपर मबनी हम 18वीं तरमीम पास कर देते हैं जी, तो इसका मतलब ये होगा कि फिर बाकी जो कंटेंशियस इश्यूज हैं वो कभी भी पास नहीं होंगे। जी जी। और मेरे ख्याल में कि ये जो इश्यूज है लाइक रीनेमिंग ऑफ द NWFP जी या प्रोविंशियल ऑटोनॉमी का इशू है जी जी, तो अभी तक मेरे ख्याल में फुली रिजॉल्व नहीं है जी। मेरा ख्याल है कि इसके बगैर तो फिर वोट भी शायद पूरे ना कर पाए सेनेट में या कौमी असेंबली में। जी चट्टा साहब, आपकी पार्टी पख्तूनख्वा के नाम से अपोज थी, तो अब आप लोगों का क्या स्टैंड है और आप इस पे क्या मौक़िफ़ लेंगे? हमारी पार्टी का ऑन पख्तूनख्वा? जी जी, पख्तूनख्वा के नाम। वी विल अपोज इट जी। अच्छा चट्टा साहब, दूसरा अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस का ये जो कंट्रोवर्सी चल रही है और अकरम शेख साहब ने नवाज शरीफ साहब को खत लिखा है, फिर काजी अनवर साहब की भी स्टेटमेंट्स हमारे सामने आए, तो आप इसको कैसे देखते हैं? देखिए, इसके अंदर पार्लियामेंट में तो शायद कोई इतनी इशू ना हो, लेकिन पार्लियामेंट को भी ये देखना चाहिए कि पार्लियामेंट के बाहर जो कौम है, जो खल्के खुदा है, उसका क्या मूड है। जी जी। और अगर वो समझे कि भाई मेजॉरिटी
وہ چاہتے ہیں کہ ایسا کام نہ ہو تو پھر پارلیمنٹ کو بھی دوبارہ سوچنا چاہیے کہ ہمیں اس کے بارے میں کیا کرنا ہے. جی چٹھا صاحب، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر یہ جو وکلاء رہنما ہیں یہ سپریم کورٹ جائیں اور چیلنج کریں یہ ججز کے اپوائنٹمنٹ کے طریقہ کار کو، تو یہ ایک وہ ٹھیک ڈائریکشن میں جا رہے ہیں اور کانفرنٹیشن نہیں ہوگی بٹوین دا لائرز اینڈ دا ڈفرنٹ پولیٹیکل پارٹیز؟ دیکھیے پولیٹیکل پارٹیز کی اور تو بات کی ہے، بات تو ہے کہ اگر 2/3 میجورٹی سے جی سینٹ اور قومی اسمبلی ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرتی ہے تو اس کو چیلنج کرنا میرا خیال ہے مناسب ایک قدم نہیں ہوگا. جی جی بہرحال وکلاء پچھلے 2 سال میں انہوں نے 1-2 فتوحات ایسی حاصل کی ہے جی کہ شاید وہ سمجھیں کہ وہ یہ بھی کام کر سکتے ہیں. لیکن میرا مشورہ یہ ہوگا آل دی پارٹیز ان پارلیمنٹ کو جی جی کہ وہ باہر کے مزاج کو، اور لائر صرف ایک کمیونٹی ہے، باقی بھی خلق خدا ہے، پورے پاکستان میں 16-17 کروڑ عوام ہے، جی ان کے مزاج کو دیکھ کے یہ فیصلہ کریں، کیونکہ کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ بیسیکلی لانگ ٹرم چیزیں ہوتی ہیں، وہ وقت گزارنے کے لیے ان کو نہیں چھیڑنا چاہیے. جی تھینک یو ویری مچ چٹھا صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. چٹھا صاحب نے یہ بات تو ٹھیک کی کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس بہت سیریس چیزیں ہوتی ہیں اور ایک عوام کے موڈ کو بھی دیکھنا چاہیے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس وقت عوام کا موڈ کس طرف؟ بات یہ جی کہ عوام کا موڈ، جب اگر بات کر رہی ہیں آپ اس تناظر میں کہ جو عدلیہ کا چیپٹر ہے، عدلیہ کو ہم نے پچھلے 10-20 سال میں، پتہ نہیں آپ کیسے اس کو ترجمہ کریں گی اپنی اچھی انگریزی پہ یا اردو زبان میں، ہم نے ان کو چھج میں ڈال دیا ہے. ٹھیک ہے. تو اس سے عدلیہ ہرٹ ہوئی ہے، ان عدلیہ کے پولیٹیسائز ہوئی ہے. اب ایک وجہ پولیٹیسائز ہونے کی یہ ہے دا موڈ آف چوائس آف ججز. آپ کو یاد ہے کہ سن 95 میں پیپلز پارٹی نے کوئی 21-22 جج اکٹھے مقرر کر دیے تھے. بالکل. پھر مسئلہ سپریم کورٹ میں گیا، سپریم کورٹ نے ری ہیش کیا میکنزم آف اپوائنٹمنٹس. پھر جب نون حکومت آتی ہے تو پھر ججز اپوائنٹ ہو جاتے ہیں، پھر ہم وہی طبلہ بجاتے ہیں. اب جو ججز اپوائنٹ ہوئے ہیں، اب ہم نے کٹ لگانی شروع کر دی عدلیہ کی کہ دیکھو جی یہ فلاں کا عزیز ہے، فلاں کا بھائی ہے، فلاں کا یہ ہے، فلاں کے چیمبر سے ہے. تو ہم جج میں لوگوں کا اعتماد بحال نہیں ہونے دیتے. آپ تو بہت چھوٹی تھی تب، ایک دفعہ ایک جج صاحب جو ہمارے صوبائی اسمبلی کے اسپیکر تھے، ان کو ایوب خان نے بنا دیا جج آف دا ہائی کورٹ. اور کرسٹینا لیم نے لکھا a man gets the slot of a judge for a vote. ایک ووٹ بیچ کے یہ کیا. He proved to be an excellent judge. اس کے بڑا جج ہونے میں، لیکن it took him a long time. وہ جو ایک سٹگما لگا تھا اس کو اوورکم کرنے کے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ جب شروع میں ہی ایک آدمی کو it takes about 3 years to make a judge. بڑا مہان وکیل ہو نا، اسے جج بنا دے، وہ 3 سال سے کم عرصے میں جج بنتا نہیں. تو اس کو اب اگر آپ آتے ہی کھڑا کر دیں پھسلن کے اوپر، بالکل، اور وہ ایک سٹگما کو فیس کرے تو اس کو تو ریکور کرتے and who is affected? The public at large، جو انصاف کے متمنی ہوتے ہیں. رانجھا صاحب گفتگو کا سلسلہ ہم لوگ کنٹینیوڈ رکھیں گے، بٹ وی ہیو ٹو ٹیک اے بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا.